जामिया कॉलोनी है, तारीखी इज्तिमा है, अखबारों पर बयान देने की जरूरत नहीं, शियों को ललकारने की जरूरत नहीं। शिया के बड़े खतीब एक तरफ, एक अदना खतीब है किरामत अब्बास हैदरी, सुप्रीम काउंसिल में बुला, सुप्रीम कोर्ट में बुला, हाई कोर्ट में बुला, यादगार पाकिस्तान पे मनाजा रख, कोई नहीं आएगा। अली की इज्जत की कसम अकेला आऊंगा। मेरे एक सवाल का जवाब उमैया की नस्ल दे दे, मैं कयामत तक अपनी कौम को काफिर लिख के साबित कर दूंगा। हमें काफिर कहने की जरूरत है। मैं चैलेंज से कह रहा हूं, अली बेटा है अबू तालिब का, अबू तालिब अब्दुल मुतलिब का, अब्दुल मुतलिब हाशिम का, हाशिम किसा का, किसा मुनाव का, अभी नारा नहीं, किसा मुनाव का, मुनाव काब का, काब लबी का, लबी गालिब का, गालिब फाहर का, फाहर मालिक का, मालिक अदनान का, इदनान इस्माइल का, इस्माइल इब्राहिम का। अब नीचे आ जा, अली का बेटा हुसैन, हुसैन का बेटा सज्जाद, सज्जाद का बेटा बाकिर, बाकिर का बेटा जाफिर, जाफिर का बेटा काजिम, काजिम का बेटा रजा, रजा का बेटा तकी, तकी का बेटा नकी, नकी का बेटा अस्करी, अस्करी का बेटा मादी। मैंने तो इब्राहिम से लेकर मादी तक शजरा बता दिया। अगर बाप का बच्चा है, बताना उमैया के कितने बाप हैं। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बेटा। पहले बंदे से लेके आखिरी बंदे तक दोनों बाजू बुलंद करके कुल्ले ईमान नारे हैदरी, हैदरी बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावत। अल्लाह बिस्मिल्लाह। हाँ मेरे भाई, अल्लामा वक्कार हुसैन नकी साहब, जो डरा हुआ है हाथ खड़ा करे। ये है गर्मी के हालात ना मेरे बच्चों, मौला तुम्हें सलामत की शहजादी करो तुम सलामत। जो मौसम की दहशतगर्दी का शिकार हो जाएं वो और होते हैं, जो मौसम के सीने में अपनी फतह का आलम लहरा दे वो और होते हैं। सलामत रहो। फैसला तो हो गया। तुमने 40 MNS और MPS इनकी डिग्रियां पता करवा रहे हैं कहां से? यूनिवर्सिटी से। हमारे पास भी एक यूनिवर्सिटी है, हम भी उसमें सनद डाल के टेस्ट करेंगे साहबी था भी कि नहीं। हाय हाय, अल्लाह का कुरान कह रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वमा मोहम्मद इल्ला रसूल। ये सिर्फ मोहम्मद नहीं, रसूल ही रसूल है। जो नबी में शक करे नकली, हाय हाय नहीं बोलो सही, जो नबी में शक करे वो नकली निकालो। जिंदा है तो, मर गया है तो निकालो। फिर कुरान कह रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चंद आयात पढ़ूंगा, खामोश नहीं होना इन आयात की कसम, वरना ऐसे मजमे में आयात चखनी भी नहीं चाहिए। मेरे साथ मौला सलामत रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वन नजमी ज़हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही यूहा। कसम है तारे की जब वो टूटा, मेरा रफीक न कभी बहका न कभी गुमराह हुआ। उस वक्त तक बोलता नहीं है जब तक मेरा अमर ना आ जाए। नबी का ज़हन कुरान है, कुरान नबी है, नबी कुरान है। जो नबी के दिमाग में शक करे जैली है निकालो। साथ तो दो नारी के वास्ता, साथ तो दो। फिर कुरान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल इन कुंतुम तुहिब्बुल्लाह फत्तबिऊनी। मेरे हबीब इनसे कह दो ये उस वक्त तक मोमिन नहीं हुआ। मेरा लियाकत बेटा तू नारा लगाएगा मेरा शागिर्द, उस वक्त तक ये मोमिन नहीं हो सकते जब तक तू इससे प्यार न करे। फिर कुरान। हाँ मेरे बेटे माइक वाले सलामत रहो, अब इससे नीचे ग्राम ना है। हम तो असेंबली के स्पीकर को नहीं मानते, ये तो बिजली का स्पीकर है। मनाओ के सलामत रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये खामोशी नहीं है। 5 या 7 मिनट में नतीजा देकर मैं मसाइब पढ़ूंगा, क्योंकि आज ज्यादा मसाइब का दिन है। मौला आपको सलामत रखे। बात तो जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फला व रब्बुक ला युमिनूना हत्ता कि युहक्किमुका। यहां रुको, ठहरो, रुको। हबीब जो तू फैसला कर दे, ए हबीब और मेरी बेटियों मेरी बहनों, अल्लाह आपके पर्दों को सलामत रखे। इस गर्मियों के मौसम में अरे जिस कौम की औरतें मैदान छोड़ के नहीं जाते, उस कौम के मर्द कैसे भागेंगे? ये हमारा सेवा नहीं, तुम्हारा सेवा है। हाय हाय हाय। फिर कुरान। मेरे हबीब तेरे पालने वाले की कसम, ये खामोशी नहीं है, मैं फिर कह रहा हूं। कुछ लोग आते हैं चेक करने, कुछ सवाब के लिए आते हैं, कुछ चेक करने आते हैं। हुन जाकिर उच्चा चला गया, अब ठंडा हो गया। अब खतीब ने उठाया, मजलिस ठंडी हो गई। मजलिस कभी ठंडी नहीं होती, तुम ठंडे होते हो।
ذہن ٹھنڈے ہوتے ہیں، ذہنیت ٹھنڈی ہوتی ہے. میرے حبیب تیرے پالنے والے کی قسم، اللہ اکبر، اس وقت تک یہ مومن نہیں ہو سکتے. تیرے رب کی قسم، تیرے پالنے والے کی قسم، رب سمجھنا آیا، مجھے رب کی قسم آگے نہیں بڑھوں گا. اس آیت میں رب سمجھنا آیا، رب کی قسم آگے نہیں بڑھوں گا. آخری آدمی تک میرے حبیب تیرے پالنے والے کی قسم، تیرے رب کی قسم، تیرے پالنے والے کی قسم. شیخ صاحب تیرے ناروال سے، تیرے پالنے والے کی قسم، تیرے پالنے والے کی. نہیں بات سمجھ آ رہی، شیعوں کو نہیں سمجھ آ رہی، اللہ جانے سمجھے گا کون. حبیب تیرے رب کی قسم، تیرے اللہ کی نہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ. تیرے رب کی قسم، تیرے پالنے، نہیں سمجھے اب میں کھل کے کہہ رہا ہوں، تیرے پالنے والے کی قسم، اس کی قسم جس نے انگلی پکڑ کے تمہیں چلنا سکھایا، اس کی قسم جس نے تمہیں گود میں بٹھایا، اس کی قسم جس نے تجھے کھانا کھلایا، اس کی قسم جس نے تجھے سینے پہ سلایا، اس کی قسم جو تیرے ساتھ رہا، اس کی قسم جس کے شیب ابی طالب میں تو اسلام لے کر آیا، اس کی قسم جس کے صحابی اس ابو طالب کے ٹکڑوں پہ پڑے. کیا خیال ہے ملت اسلامیہ کے ٹھیکیداروں کا؟ اے ابو طالب کو کافر کافر کہنے والے، کافر میرے ساتھ ہے نا، اے ابو طالب کو کافر کافر کہنے والے کافر اعظم کی اولادو، آؤ امامیہ قانون میں تمہیں کرامت عباس حیدری موبائلے کا چیلنج دے رہا ہے. آج میرے ایک جملے پر میرا ذرا فیصلہ تو کرو. تم کہتے ہو ابو سفیان نے کلمہ پڑھ لیا تھا، ابو سفیان نے کلمہ پڑھ لیا تھا اور جناب عمران نے کلمہ نہیں پڑھا تھا. تجھے قسم ہے اسے باپ سفیان کی. اتنا بتا، ابو سفیان نے کلمہ پڑھ کے اسلام کو فائدہ کیا دیا اور ابو طالب نے نہ پڑھ کے نقصان کیا؟ جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین ویقیمون الصلاۃ جی میرے بیٹے وہم راکعون کی اطاعت کرتے ہوئے کل ایمان علی ولی اللہ. حیدری علیم. جی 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 ہاں ہاں. میں کیا کروں، میں ترجمہ نہیں کر سکتا، اشارہ کر دیتا ہوں ان کے جملے کا جو انہوں نے فرمایا ہے نا، اس کا اشارہ کر دیتا ہوں. اشارہ اس کا یہ ہے، علی ولی اللہ پڑھتا ہی وہ ہے جس کی ماں نے ناد علی پڑھ کر دودھ پلایا ہو اور جس کی ماں ہی علی کے مقابلے میں آئے. تمہارے اللہ جانے کا نعرہ حیدری. سلامت اور بھی سلامت کو تھکے تو نہیں بیٹھے. ہاں حیدری. بسم اللہ. کوئی بھی سلامت. جی بسم اللہ. بس ہو. اچھا آپ ماشاءاللہ جتنے بیدار ہیں نا، اجازت دے. جی بسم اللہ. آہا اچھا آپ اتنے بیدار ہیں تو ایک چار مصرے اور پڑھ دوں، مگر یہ میرے نہیں ہیں، یہ بہت بڑے شاعر کے ہیں. میں تو چھوٹا سا خادم والے محمد، اور کہے بھی کس نے ہے، عجیب ہے. یا علی میں تیرے قربان. میری بیٹیوں میری بہنوں، فضائل کا حصہ تمہارے لیے، مگر سر سے چادر نہ ہوتے چاہے جتنی بھی گرمی ہے. مولا سلامت. ہر مجلس میں کہتے ہیں یا علی میں تیرے قربان، مولا میں تیری بے نیازی پہ قربان. اے کریم کے کریم بیٹے، اے سخی کے سخی بیٹے، اے ولی کے ولی بیٹے، اے بے عیب کے لاریب بیٹے، اے وارث قرآن کے کل ایمان بیٹے، مولا میں تیری بے نیازی پہ قربان. تیری تعریف تو وہ بھی کر رہے ہیں جن کے تو نے بت توڑے ہیں. شیعہ علی کی تعریف کرے کمال نہیں، علی کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے. سجاد بھائی سنی تعریف کرے کمال نہیں، ان کا چوتھا ہے. وہابی تعریف کرے کمال نہیں، کلمہ تو پڑھتے ہیں نا. کمال اس کا ہے، علی بت توڑتا ہے، وہ بت پرست ہے. پھر بھی کہتی ہے یزداں سے ایک حرف جلی مانگ رہی ہوں،
جو تھک گیا اسے علی کے واسطے نہ بولے.